बचपन में बाबा मुझे एक देव की कहानी सुनाता था। देव का जिंदगी एक मासूम परिंदे में कैद था। मैं खुद को सब अपनी मुसीबत से मानता हूँ। कमाल की मोहब्बत है तेरी। वो मोहब्बत ही क्या जिसमें जंग रहा हूँ। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम। ड्रामा सीरियल हमराही की नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही ज़्यादा हैरत अंगेज और बहुत ही ज़्यादा खुशियों भरी होने वाली है, क्योंकि जिस तरीके से इस ड्रामे की हैप्पी एंडिंग हुई वो बहुत ही ज़्यादा कमाल थी। तो जैसा कि अब सिहान इल्हाम को तुर्की से लेकर पाकिस्तान वापस आ जाएगा और सिहान इल्हाम को बताएगा कि लाला शहजाद का एक और बेटा आ गया है, जिब्रान, जो अपने भाई और अपने बाप की मौत का बदला मुझसे लेना चाहता है और उसने इसके लिए वजीर, रानी और चंदा को किडनैप कर लिया है। सिहान जो कि बहुत गुस्से में होता है और सिहान और इल्हाम जब पाकिस्तान पहुंच जाते हैं तो सिहान सबसे पहले इल्हाम को उसके घर पर ड्रॉप करेगा और वहाँ जाने लगेगा। इल्हाम सिहान को रोकने की कोशिश करेगी और सिहान से कहेगी कि हमें इसके लिए पुलिस को इन्फॉर्म करना चाहिए, ना कि तुम खुद अकेले चल पड़े हो। लेकिन सिहान इल्हाम से कहेगा कि मैं जिब्रान की जान ले लूंगा। उसकी हिम्मत कैसे हुई कि उसने चंदा को किडनैप किया, मैं उसे जिंदा नहीं छोड़ूंगा। इल्हाम जो कि सिहान को समझाने की कोशिश करती है कि तुम एक दफा फिर से वही काम करने जा रहे हो, लेकिन सिहान इल्हाम के लाख मना करने के बावजूद नहीं रुकेगा और सिहान जो कि अब इस पुलिस वाले दोस्त को भी इन्फॉर्म कर देगा कि शहजाद लाला का बेटा जिब्रान, जिसने चंदा और वजीर को, रानिया को किडनैप कर लिया है। तो इस तरह सिहान का वो पुलिस वाला दोस्त भी सिहान के साथ जिब्रान के अड्डे पर रानी और वजीर और चंदा को बाजियाब करवाने के लिए पहुंच जाएगा, जहां पर जिब्रान ने सिहान को बताया होता है कि वजीर, चंदा और रानिया यहाँ पर हैं मेरे पास। सिहान जब वहां पर पहुंचता है तो जिब्रान और उसके बंदों पर सिहान अटैक करते हैं और सिहान जो कि उन लोगों को खुद धुलाई कर देगा और वहां से वजीर और उसकी बहन और चंदा को बाजियाब करवा लेगा। लेकिन लाला का बेटा जिब्रान जो कि वहां से बचकर भाग जाता है। जिब्रान अब सिहान के साथ एक और चाल चलता है। वो देखता है कि सिहान तो यहाँ पर है और पीछे उसकी महबूबा इल्हाम जो कि घर पर अकेली है, क्योंकि जिब्रान को लाला के बंदे सिहान और इल्हाम के बारे में सब कुछ बताते हैं कि किस तरह से सिहान लाला के पास आया था और हाथ जोड़कर इस इल्हाम के रेस्टोरेंट की जमीन बात की थी। लाला के बंदे जिब्रान को ये बात बता देंगे कि सिहान इल्हाम से बहुत ज्यादा मोहब्बत करता है। यूं समझो कि सिहान की जिंदगी इस लड़की में है। जिब्रान बंदों से कहेगा कि मुझे इस लड़की के घर ले चलो, तो जिब्रान जो कि इल्हाम को किडनैप कर लेगा। इल्हाम जिब्रान से कहेगी कि लगता है कि तुम्हें अपनी जिंदगी प्यारी नहीं है, तुमने मुझे किडनैप करके खुद मौत को दावत दे दी है। क्योंकि जब सिहान को इस बात का पता चलेगा कि मुझे किडनैप करने वाले तुम हो तो उसके हाथों किसी सूरत जिंदा नहीं बच पाओगे। इल्हाम जिब्रान से कहेगी कि सिहान तुम्हारे ये हाथ तोड़ देगा जिन हाथों से तुमने मुझे किडनैप किया है, और तुम्हारी टांगे तोड़ देगा जिन टांगों पर तुम चल कर आए हो। तुम नहीं जानते कि सिहान मेरे लिए क्या कुछ कर सकता है। जिब्रान इल्हाम से कहेगा कि इसीलिए तुम्हें किडनैप किया है, मैं भी देखूंगा कि आखिर सिहान तुम्हारे लिए क्या कुछ कर सकता है। जिब्रान इल्हाम से कहेगा कि मैं देखना चाहता हूँ कि वो तुम्हारे लिए किस तरह तड़पता है और मैं उसे तुम्हारे सामने देखना किस तरह तड़पा तड़पा कर मारूंगा। इल्हाम जिब्रान से कहेगी कि तुम्हारी ये भूल है, तुम शायद उसे नहीं जानते। और फिर जिब्रान सिहान को कॉल करके बताएगा कि तुमने उन लोगों को तो बाजियाब करवा लिया है, लेकिन अब तुम्हारी महबूबा हमारे कब्जे में है और तुम यहाँ पर उसको छुड़वाने के लिए अकेले ही आओगे। अगर तुमने अपने साथी किसी को बताया और अपने साथ किसी को भी लेकर आने की कोशिश की या पुलिस को इन्फॉर्म किया तो इल्हाम की हम जान ले लेंगे। जिब्रान सिहान कहेगा कि तुम्हारी इस महबूबा ने कहा है कि तुम मेरे हाथ पांव तोड़ दोगे क्योंकि मैंने इसे किडनैप किया है। मैं देखना चाहता हूँ कि तुम में कितना दम है। इसलिए जिब्रान सिहान से कहेगा कि तुम उसको बचाने के लिए अकेले ही होगे। सिहान जो कि अब जिब्रान से कहेगा कि लगता है तुम्हें भी अपनी जिंदगी प्यारी नहीं, तुम्हें बहुत जल्दी है अपने भाई वलीद और अपने बाप के पास जाने की। तो सिहान जो कि जिब्रान से कहेगा मेरे वहाँ पहुँचने से पहले तुम अपने लिए कब्र का इंतजाम कर लो, क्योंकि मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ने वाला। सिहान जो कि अकेला फिर वहाँ पर पहुँच जाएगा, लेकिन वहाँ पर जाने से पहले सिहान अपने इस पुलिस वाले दोस्त को भी सब कुछ बता देगा और उसे वहाँ की लोकेशन भी सेंड कर देगा जिस जगह पर जिब्रान ने उसे बुलाया होता है। और सिहान अपने इस पुलिस वाले दोस्त से कहेगा कि तुम लोग मेरे साथ नहीं चलोगे, मैं वहाँ पर अकेला जाऊंगा और तुम लोग मेरे बाद आना। और इस तरह सिहान जो कि वहाँ पर पहुँच जाएगा और जिब्रान के बंदों जो कि सिहान को अपनी निगरानी में अंदर ले जाएंगे। सिहान जब वहाँ पहुँचेगा तो वो देखेगा कि उन लोगों ने इल्हाम को कुर्सी पर रस्सियों से बांधा हुआ है। सिहान से ये सब कुछ बर्दाश्त नहीं होगा। जिब्रान सिहान से कहेगा कि बचपन में मुझे मेरे बाबा कहानी सुनाया करते थे कि एक देव होता है जिसकी जान एक परिंदे
پرندے میں قید تھی اور وہ اس پرندے کی بہت زیادہ حفاظت کرتا ہے تاکہ کوئی اسے نقصان نہ پہنچا سکے۔ جبران سیحان سے کہے گا کہ اور میں نے سنا ہے کہ تمہاری جان اس لڑکی میں بسی ہوئی ہے، اگر اس لڑکی کو کوئی نقصان پہنچا تو میں تمہیں زندہ نہیں چھوڑوں گا کیونکہ تم نے اس سے محبت کی ہے۔ جبران سیحان سے کہے گا کہ اب اصل امتحان دیکھنا ہے تمہارا کہ تمہیں اس لڑکی سے کتنی محبت ہے، کیا تم اس کو ہم سے بچا پاتے ہو یا پھر تم دونوں کو میں مار ڈالوں گا۔ جبران جو کہ الہام کی طرف پلٹتا ہے اور اسے بالوں سے پکڑ کر اسے تھپڑ مارتا ہے، الہام سے بدتمیزی کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ سیحان جب یہ دیکھے گا تو سیحان جبران کو للکار کر کہتا ہے کہ تمہیں اپنے باپ کے پاس جانے کی بہت زیادہ جلدی ہے مجھے لگ رہا ہے۔ سیحان جبران سے کہے گا کہ وہ محبت ہی کیا جس میں جنگ نہ ہو، میں اپنی محبت کی خاطر ہر حد پات کر دوں گا اور تمہیں ایسا سبق سکھاؤں گا کہ آنے والے زمانے میری مثال دیں گے اور ان لوگوں کو ڈرائیں گے کہ کس کی محبت یا کسی کی بہن بیٹی کے ساتھ غلط نہیں کرنا ورنہ سیحان غازی آ جائے گا۔ اور تمہاری ہمت کیسے ہوئی کہ تم الہام کو ہاتھ بھی لگاؤ؟ سیحان کہے گا کہ تمہارا بھائی ولید بھی اسی وجہ سے اس دنیا سے چلا گیا تھا میرے ہاتھوں، اور میں تمہاری باری ابھی سے آ ہی چکی ہے کہ میں تمہیں مار ڈالوں۔ سیحان جو کہ جبران اور اس کے بندوں پر ٹوٹ پڑتا ہے، سیحان جبران کے خوب دھلائی کرتا ہے، جبران کے دانت توڑ دے گا اور سیحان جبران کے ہاتھ توڑ دے گا اور کہے گا کہ تم نے الہام کو ٹچ کیسے کیے، ان ہاتھوں سے اس سے بدتمیزی کرنے کی کوشش کیسے کی، میں تمہارے یہ ہاتھ توڑ دوں گا۔ تو اس طرح سیحان جبران کے ہاتھ بھی توڑ دے گا اور پھر سیحان جبران کی ٹانگیں بھی توڑ دے گا اور اس سے کہے گا کہ انہی ٹانگوں پر چل کر آئے تھے نا اور الہام کے گھر پہنچے تھے اسے کڈنیپ کرنے کے لیے، اور اس طرح سیحان جو کہ جبران کو مار ڈالے گا۔ پھر جلدی سے الہام کو رسیوں سے آزاد کرتے ہیں۔ اتنی دیر میں کچھ اور آدمی جبران کے آ جاتے ہیں۔ سیحان جو کہ الہام کو جلدی سے کسی سائڈ پر چھپنے کے لیے بولے گا اور الہام جو کہ چھپ جائے گی۔ اتنی دیر میں وہ بندے جو کہ سیحان پر اٹیک کر دیں گے اور سیحان جو کہ ان لوگوں کے ساتھ کوئی جلد بازی نہیں کرے گا بلکہ ان کے سامنے اپنے گھٹنے ٹیک دے گا اور ہینڈز اپ کر کے کھڑا ہو جائے گا، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ سیحان نے ہار مان لی، اور سیحان جو کہ موقع کی تلاش میں ہوتا ہے کیونکہ سیحان کے پاس کوئی اسلحہ وغیرہ تو نہیں ہوتا، تو سیحان کو جیسے ہی موقع ملتا ہے سیحان پلٹ کر اس آدمی پر وار کر دے گا اور اس آدمی کو دھکا دے کر نیچے گرا دے گا اور اس طرح اس کے گن چھین لے گا اور ان لوگوں سے مقابلہ کر لے گا۔ اتنی دیر میں سیحان کا وہ جو پولیس والا دوست ہوتا ہے وہ بھی اپنی پولیس کے ساتھ وہاں پہنچ جاتا ہے، تو اس طرح سیحان جبران اور اس کے تمام بندوں کا خاتمہ کر دے گا۔ اور ایک آدمی جو کہ الہام کو دیکھ لیتا ہے وہ الہام کی طرف لپکتا ہے اور اس کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا ہے، اس سے پہلے کہ وہ الہام کو کوئی نقصان پہنچاتا ہے الہام کے پاس بھی کوئی نہ کوئی چیز اسے مل ہی جاتی ہے جو الہام اس کے سر پر دے مارتے، وہ آدمی وہیں پر ڈھیر ہو جاتا ہے۔ اس طرح سیحان اور الہام بچ جائیں گے، اس کے تمام بندوں کا بھی خاتمہ سیحان کر دے گا۔ تو اس طرح سیحان جو کہ الہام کو بھی وہاں سے آزاد کروا لے گا اور اسے گھر لے آئے گا۔ اب سیحان کے تمام دشمن جو کہ ختم ہو چکے ہیں اور اب سیحان اور الہام کی شادی کی تقریب ہوگی اور سیحان اپنے گھر کی روشنیوں سے چراغاں کر دے گا تاکہ وہ الہام کی خوشی کو طریقے سے منا سکے، اور پورے علاقے کو سیحان اپنی اس شادی میں شرکت کی دعوت دے گا اور سیحان الہام سے نکاح کر لے گا۔ اس طرح الہام اور سیحان اب ہمیشہ کے لیے ایک ہو جائیں گے، اور سیحان جو کہ ایلف کے جانے کے بعد بہت زیادہ دکھ اور غمگین ہو چکا تھا اور اپنی زندگی سے بیزار ہو چکا تھا، اب ایک دفعہ پھر الہام کو اپنی زندگی میں پانے کے بعد وہ پھر سے جی اٹھے گا، اور سیحان جو کہ وزیر اور رانیہ کو بھی واپس نہیں جانے دیتا بلکہ الہام جو کہ اپنا ریسٹورنٹ ہے وہ وزیر اور رانی کے حوالے کر دے گی اور الہام اپنا گھر بھی وزیر اور رانیہ کو دے دے گی۔ وزیر اور رانیہ بھی اب الہام کے گھر پر ہی رہیں گے، تو اس طرح اس ڈرامے کا ایک بہت ہی زیادہ اچھا اور ہیپی اینڈنگ ہو چکی ہے۔ تو اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آ رہی ہے تو چینل کو لائک شیئر اور سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔